Assalamu alaikum. I am Miss Sadia from Metropolitan Foundation School. Students, आज हमारी ऑनलाइन इस्लामिया क्लास 4th क्लास है। आज हम अस्माउल हुस्ना व मा तर्जुमा याद करेंगे बहुत अच्छी तरीके से और दूध पीने की दुआ व मा तर्जुमा याद करेंगे। पिछली क्लास में मैंने आपको सूरह फातिहा व मा तर्जुमा पढ़ाई थी। मैं इस क्लास में भी उसको रिपीट करूँगी ताकि जो बच्चे उस वक्त नहीं देख सके वो इस क्लास में देख लें सूरह फातिहा का क्या तर्जुमा था। हम स्टार्ट करते हैं। अस्माउल हुस्ना अल्लाह ताला के नामों को कहते हैं। अल्लाह ताला के 99 यानी 99 नाम हैं। आज मैं आपको अल्लाह ताला के नाम व मा तर्जुमा पढ़ाऊँगी। सारे नहीं पढ़ाऊँगी, थोड़े से पढ़ाऊँगी कि आपको याद भी हो और उनका तर्जुमा भी आपको समझ में आए। सो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु। वही है अल्लाह, ऐसा कि नहीं कोई माबूद मगर वो, यानी उसके जैसा कोई माबूद नहीं है, वही अल्लाह है। और इन नामों में आपको उसकी कहना चाहिए जो उसकी सिफ़ात हैं वो ज़ाहिर होती हैं उसके इन नामों से, क्योंकि वो खालिक़ कायनात है। अर्रहमान, अर्रहमान बड़ा मेहरबान। अर्रहमान बड़ा मेहरबान। अर्रहमान बड़ा मेहरबान, यानी उससे ज़्यादा बड़ा मेहरबान कोई दुनिया में है ही नहीं। अर्रहीम, अर्रहीम, अर्रहीम निहायत रहम वाला। अर्रहीम निहायत रहम वाला, उससे ज़्यादा रहम करने वाला कोई है ही नहीं। अल मलिकु, अल मलिकु, अल मलिकु बादशाह। अल मलिकु माने बादशाह। अल कुद्दूसु, अल कुद्दूसु, अल कुद्दूसु यानी पाक, उस जैसा पाक कोई नहीं है। अल कुद्दूसु पाक। अस्सलामु, अस्सलामु, अस्सलामु सलामती देने वाला, सलामती देने वाला। अल मोमिनु, अल मोमिनु, अल मोमिनु अमन देने वाला, अमन देने वाला। अल मुहैमिनु, अल मुहैमिनु, अल मुहैमिनु, अल मुहैमिनु माने मुहाफिज, यानी हिफाजत करने वाला, और उससे बड़ा हिफाजत करने वाला तो कोई है ही नहीं। अल अजीज़ु, अल अजीज़ु, अल अजीज़ु, अल अजीज़ु गालिब, सब पर गालिब। अल जब्बारू, अल जब्बारू, अल जब्बारू ज़बरदस्त,
اس سے بڑا زبردست کوئی نہیں ہے۔ المتکبر، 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 بڑائی والا، اس سے بڑا بڑائی والا کوئی ہے ہی نہیں۔ الخالق، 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 پیدا کرنے والا، الخالق، خالق کائنات، اس دنیا کو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور ہم سب کو بھی۔ الباری، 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 بنانے والا، الباری، بنانے والا۔ المصور، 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 صورت بنانے والا، المصور، صورت بنانے والا۔ الغفار، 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 نہایت بخشنے والا، اور وہی بخش سکتا ہے، کوئی بھی نہیں۔ القہار، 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 زور والا، سب سے زیادہ زور والا۔ الوہاب، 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 بڑھا دینے والا، الوہاب، بڑھا دینے والا۔ الرزاق، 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 روزی دینے والا، کیونکہ رزق اور روزی دونوں اللہ کے ہاتھ میں ہے اور وہی ہم سب کو روزی دیتا ہے۔ الفتاح، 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 فیصلہ دینے والا، فیصلہ دینے والا۔ العلیم، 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 جاننے والا، سب کچھ جاننے والا، اس سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں، کچھ بھی، نہ رات کا اندھیرا نہ اندھیرے میں ہونے والا کوئی بھی کام، اس سے کچھ بھی نہیں چھپا ہوا، وہ سب جانتا ہے۔ القابض، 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 بند کرنے والا، بند کرنے والا۔ الباسط، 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 کھولنے والا، کھولنے والا۔ اس سے مراد یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کے ذہن کو کھولنا، آپ پر اپنی نشانیاں واضح کرنا، وہ نشانیاں جن کو دیکھ کے ہمیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا، اللہ تعالیٰ کے ہونے کا، اللہ تعالیٰ کے واحد ہونے کا پتہ چلے، تو ہمارے دماغ کو بھی کھولنے والا اللہ ہی ہے۔ الخافض، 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 پست کرنے والا، پست کرنے والا، یعنی اگر کوئی بہت ظالم ہے تو اس سے اس کے شر کو پست کرنے والا۔ الرافع، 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 اونچا کرنے والا، عزت دینے والا، روزی رزق میں برکت دینے والا، ہمیں
हमारे कामों में फतह देने वाला, ऊंचा करने वाला। अल-मुइज़्ज़ु, अल-मुइज़्ज़ु, अल-मुइज़्ज़ु इज्जत देने वाला, इज्जत देने वाला। इज्जत देने वाला भी वही है और लेने वाला भी। अल-मुज़िल्लु, अल-मुज़िल्लु, अल-मुज़िल्लु जिल्लत देने वाला। अल-मुज़िल्लु जिल्लत देने वाला। आज मैं आपको यहीं तक तर्जुमा पढ़ाऊंगी, क्योंकि हमारे अगस्त के सिलेबस में 1 से 25 तक थे, तो मैंने आपको 1 से लेके 25 तक तमाम अस्माउल हुस्ना बमा तर्जुमा पढ़ाए हैं। अब आप मुझे इसमें से कम 5 या 10 याद करके बमा तर्जुमा सुनाएंगे। जब आप ऑनलाइन होंगे अपनी क्लास में, जब हम लेंगे तो हम मुझे इसमें से 10 सुनाएंगे। मैंने 1 से 25 तक आपको बमा तर्जुमा पढ़ा दिए हैं ताकि आपको मुश्किल ना हो, इसमें से याद करने में आसानी हो। और हमें अल्लाह ताला के नाम बहुत ध्यान से पढ़ने हैं, उनके माने याद करने हैं। इसमें अल्लाह ताला की सिफ़ात बयान हो रही हैं कि अल्लाह ताला क्या क्या करता है और उसकी क्या क्या सिफ़ात हैं। जो कुछ वो करता है वो इन नामों से आया है, यानी अर्रहमान, वो तो बहुत मेहरबान है, उससे ज़्यादा मेहरबान कोई नहीं है। रहीम, बहुत रहम करने वाला है। वो बादशाह है और वो पाक भी है, वो सलामती भी देता है हमें और अमन भी देता है। आप बहुत छोटे बच्चे हैं, इसलिए माने अल्फाज मतलब माने याद कर लें, लेकिन मैं अगर इसकी तफसील में जाऊं तो आप लोग नहीं समझ सकेंगे। बहरहाल ये अल्लाह ताला की सिफ़ात है। वो बहुत अमन देता है, वो पाक है, वो सलामती देता है, वो मुहाफ़िज़ भी है, हम सब की हिफाजत करता है। वो गालिब भी है दुश्मन के ऊपर और ज़बरदस्त भी है, बहुत ताकतवर है, बहुत बड़ाई वाला है। पैदा भी उसी ने किया है, क्योंकि पैदा करने वाला खालिक है। उसने इस कायनात को बनाया है, इस दुनिया को बनाया है, इस दुनिया की हर चीज़ को बनाया है, हमें भी बनाया है और बाकी जानदारों को भी बनाया है। और अगर हम गौर करें तो हमें उसकी हर तख्लीक में उसकी शान नज़र आती है। एक छोटी सी छोटी चीज़ भी उसी ने बनाई है और बड़ी से बड़ी चीज़ भी। अगर आप जानवरों को देखें, उसने कितने किस्म के जानवर बनाए हैं, उड़ने वाले, ज़मीन पर रेंगने वाले, पानी में रहने वाले, ज़मीन के ऊपर चलने वाले, 4 हाथ पाँव वाले, 2 पाँव वाले, और छोटे छोटे बारीक बारीक हशरात, पानी में रहने वाली मछलियाँ भी बहुत सारे किस्म की हैं। कुछ छोटी हैं, कुछ बहुत बड़ी बड़ी हैं, जिनके और एक दूसरे से मुख्तलिफ भी हैं। और परिंदों में अगर आप गौर से देखें तो परिंदे भी बहुत सारे रंगों के हैं, मछलियाँ भी बहुत सारे रंगों की हैं। और फूल अगर आप देखें, फूल भी जानदार हैं। अल्लाह ताला ने कितने प्यारे प्यारे, कितने हसीन हसीन और कितने सारे शेप्स के, कितने सारे उसके अल्लाह ताला ने फूल बनाए हैं कि हम हैरान होते हैं उन फूलों को देखकर कि अल्लाह ताला ने कितने प्यारे प्यारे फूल बनाए हैं। और इसी तरह अल्लाह ताला ने इंसानों को भी बनाया है। इंसान भी कितने सारे किस्म के हैं। अल्लाह ताला ने सबको आँख, नाक, मुंह, 2 कान, 2 हाथ, 2 पाँव दिए हैं। और हमें अल्लाह ताला की दी हुई हर नेमत का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें इतनी प्यारी नेमतें अता की। ये दुनिया उसने हमारे लिए बनाई, इस दुनिया की खूबसूरती हमारे लिए बनाई। और
اس جیسا بنانے والا کوئی ہے ہی نہیں، نہ کوئی بنا سکتا ہے، اسی لیے وہ اللہ ہے۔ ہمیں اس کے نام بامعنی یاد کرنے۔ اب میں آپ کو دودھ پینے کی دعا بما ترجمہ پڑھاؤں گی۔ دودھ پینے کی دعا۔ اللہم بارک، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ۔ دوبارہ پڑھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ۔ ترجمہ: اے اللہ، تو اس میں ہمیں برکت دے اور ہم کو اس میں سے اور زیادہ دے۔ دوبارہ بتا دیتی ہوں، اے اللہ، تو اس میں ہمیں برکت دے اور ہم کو اس میں سے اور زیادہ دے۔ جب ہم یہ دعا پڑھیں، جب ہم دودھ پئیں تو یہ دعا ضرور پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں اور برکت دے گا۔ جب دعا پڑھ کے ہم کوئی کام کریں گے، بسم اللہ پڑھ کے ہم کوئی کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں بہت زیادہ برکت دیں گے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ طریقہ سکھایا، ہر چیز کے شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھیں، اور ہمیں کھانا کھانے سے پہلے کی دعا بھی بتائی، دودھ پینے کی دعا بھی بتائی، اور ان کی سنتوں پہ عمل کرنے سے ہمیں اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرماتے ہیں۔ تو آپ کو یہ دعا بھی یاد کرنی ہے بما ترجمہ۔ اور اب میں ایک دفعہ آپ کو سورہ فاتحہ ترجمے کے ساتھ پڑھاتی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین۔ بے حد مہربان، بہت رحم کرنے والے اللہ کے نام کے ساتھ۔ ہر قسم کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ الرحمن الرحیم، رحمان رحم کرنے والا ہے۔ مالک یوم الدین، روز جزا کا مالک ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھے راستے پر چلا کر منزل مقصود تک پہنچا دے۔ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر ہمیں چلا جن پر تو نے انعام کیا۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ ان لوگوں کے راستے پر نہ چلا جن پر غضب کیا گیا اور جو گمراہ ہیں۔ میں نے ایک دفعہ اور آپ کو سورہ فاتحہ کا ترجمہ پڑھایا ہے، اب آپ اس کو بما ترجمہ یاد کریں گے، اسماء الحسنہ کم از کم 10 یاد کر کے مجھے آن لائن کلاس میں سنائیں گے، اور دودھ پینے کی دعا۔ ٹھیک ہے بچوں؟ اور یہ سب چیزیں آپ کو بما ترجمہ ہی یاد کرنی ہے تاکہ آپ کو ان کے ترجمہ یعنی ان کے معنی ضرور پتہ ہوں جو آپ پڑھ رہے ہیں عربی میں۔ اور یہ ایک دعا ہے سورہ فاتحہ، اس لیے ہم اس کے آخر میں آمین بھی کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ تو آپ مجھے سورہ فاتحہ یاد کر کے بما ترجمہ سنائیں گے،
اور اسماء الحسنہ 10 سنائیں گے بما ترجمہ اور دودھ پینے کی دعا. اوکے اسٹوڈینٹس، اللہ حافظ.